अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला खैर का टाइम लेकर आया आपके लिए, हमारे लिए। अच्छा, जो पेरेंट्स अपने बच्चों के एजुकेशन सेक्टर्स की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि उनका एजुकेशन लेवल किस तरीके से जो है हम बिल्ड करें या बच्चे को किस तरह से एजुकेशन सेक्टर्स के अंदर लेकर आएँ, तो उनको यकीनन मोहम्मद अली साइंस स्कूल को ही जो है ना रेफ़र करना चाहिए, क्योंकि हमारा दावा है कि हमें एक बहुत वीक तरीन बच्चा अगर एजुकेशन सेक्टर्स के अंदर दे दिया जाए तो हमारी मेहनत जो है उसको इस काबिल बना देती है कि वो सिस्टम जो एजुकेशन सिस्टम है उसके अंदर ईज़िली सर्वाइव कर सकता है। तो मोहम्मद अली साइंस स्कूल की लोकेशन जो है वो मुमताज़ाबाद नियर मुमताज़ाबाद पुली के पर ही है, बोर्ड्स लगे हुए हैं और टोटल इंग्लिश मीडियम इंस्टीट्यूट है। स्कूल बेस्ड सिस्टम है। पूरा जो है बच्चों की एजुकेशन सेक्टर्स जो है इस तरह से डिज़ाइन की जाती है कि प्ले नर्सरी प्रेप का तो बिल्कुल फ्री बैच सिस्टम है, कोई ट्यूशन की ज़रूरत नहीं है, कोई होमवर्क की ज़रूरत नहीं होती। सारी चीज़ें जो है वो छोटे से बच्चों को स्कूल के अंदर ही जो है वो सॉर्ट आउट करवा कर फिर फ्री बैच सिस्टम करके जो है स्कूल के लिए भेजा जाता है और 100% अल्हम्दुलिल्लाह 100% रिज़ल्ट जो है बच्चे का एजुकेशन के अंदर जो है वो मौजूद होता है। उसके बाद 1 से 4 का सिस्टम ये होता है कि डेली बुनियाद पर जो है बच्चे को 5 सब्जेक्ट्स की जो हम लोग डायरी देते हैं। उसमें से भी सिर्फ ये होता है कि अगर हमारे पास एक सब्जेक्ट है तो उसके अंदर 1 क्वेश्चन और 1 ऑब्जेक्टिव और 1 क्वेश्चन सब्जेक्टिव, इस तरीके से हम डिज़ाइन करते हैं और सिर्फ हम घर के लिए उतारने के लिए देते हैं वो काम। बाकी उसका जो याद है, जो उसकी प्रोनाउंसिएशन है, जो उसका टेस्ट है, वो इदारा खुद से तैयार करवा कर जो है उसका टेस्ट जो है वो स्कूल के अंदर लिया करता है। इसके साथ साथ हमारी जो रीडिंग है, इंग्लिश रीडिंग और उर्दू रीडिंग, वो भी बहुत ज़बरदस्त होती है। बच्चे की उर्दू बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग होती है, इस वजह से कि हम उसकी जो इमला है, बेसिकली हम इमला के ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा अपना फोकस करते हैं। और अगर फ़र्ज़ करें कि अगर एक क्लास के अंदर 10 बच्चे हैं या 5 बच्चे हैं तो अल्लाह का शुक्र है सब एक ही लेवल पे होंगे, उसमें कोई वीक बच्चा नहीं हो सकता। हाँ, चूँकि हमारा जो सिस्टम है वो ये है कि हमने जो वीक तरीन बच्चा होता है उसको सबसे ज़्यादा मेहनत करके लाइक के इक्वल जो है हमने लेकर आना होता है। हमारे यहाँ क्या होता है बेसिकली कि हम सिर्फ आज के दौर में सिर्फ कम सिलेबस को लेकर और बड़ी क्लासेस को जो है वो हम प्रमोट करते हैं। तो ये भी बड़ी बददियानती मैं समझती हूँ कि होती है, चूँकि जो लेवल 5 है वो बहुत ज़्यादा हाई लेवल का, और यहाँ पर जाकर बच्चे को बहुत ज़्यादा लिखना पढ़ना आएगा तो बच्चा जो है कैन बी मूव ऑन द फेस क्लास। आज के दौर में जो है वो पेरेंट्स जो है वो सबसे ज़्यादा जो चेंज करते हैं वो स्कूल चेंज करते हैं। स्कूल चेंज करने से हालात कभी भी आपके सही नहीं होंगे। चेंज करने की ज़रूरत है पेरेंट्स को, अपनी जो सोच है उसको, और स्टूडेंट्स को ज़्यादा से ज़्यादा बुक्स लेवल के अंदर लेकर आने की जो है वो ज़रूरत है। और सबसे ज़्यादा सरमाया भी वालिदैन को औलाद की तालीम पे लगाने की ज़रूरत है इस टाइम के ऊपर, क्योंकि तालीम शऊर तो आपको देगी, लेकिन बट लिखने जो रहने का तरीक़ेकार है वो भी आपको तालीम नहीं देना होता है। अब स्कूल के अंदर आपकी टीचर आ जाती है, सबसे पहले आपकी प्रिंसिपल आ जाती है, फिर आपकी टीचर आ जाती है, फिर वहाँ का माहौल आ जाता है आपका, फिर आपका बुक सेक्टर्स आ जाता है और पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला आ जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मोहम्मद अली साइंस स्कूल की जो प्रिंसिपल है वो भी हाईली क्वालिफाइड है और सर्टिफाइड डिग्रीज़ जो है हम लोग रखते हैं, और मेजर जो डिग्री है वो मैथमेटिक्स में है, और मैथमेटिक्स के लोग ज़हीन फरीतीन किस्म के लोग होते हैं। दूसरा ये बहुत मेरा एज है कि मैं अपने के इदारे में जो है सिर्फ लिखना पढ़ना जो है अपने पर डिपेंड करती हूँ। मुझे पता होना चाहिए कि मेरा बच्चा कहाँ पे खड़ा हुआ है। ये मेरा शौक़ है कि अगर मेरे इदारे में 100 बच्चा है, 50 बच्चा है, 20 बच्चा, 30 बच्चा, उसका तमाम का रिज़ल्ट जो है मेरे आंखों के सामने होना चाहिए। उसके लिए मैं ये करती हूँ कि तमाम लोगों का जो टेस्ट है वो मैं खुद चेक करती हूँ, उससे मुझे आइडिया हो जाता है कि कौन से बच्चे की पोजीशन क्या है, जहाँ जबकि किसी भी इदारे में इस तरह से ये काम नहीं होता है। दूसरा ये होता है कि अगर हमारे जो इदारे में अगर पेपर्स हो रहे हैं तो उसकी डेट शीट जो है वो तकरीबन 2 माह पहले जो है वो ग्रैंड टेस्ट जो है वो स्टार्ट हो जाता है, और उन ग्रैंड टेस्ट को फिर हम ये करते हैं कि थॉरली करते हैं। यानी कि अगर 5 चैप्टर हैं उसके अंदर तो 5 की हमने उसको जो है वो तैयारी करवानी होती है, यानी कि सिलेक्टिव नहीं होता है, पूरे चैप्टर्स को हम सिलेक्ट करते हैं। और बहुत सारी जगहों पे हम रीडिंग टेस्ट लेते हैं, बहुत सारी जगहों पे हम रिटन टेस्ट लेते हैं। ये हमारा तरीक़ेकार है। तीसरा ये होता है कि अगर पेपर्स की डेट शीट हम लोगों ने अनाउंस की है तो उसको भी हम ये करते हैं
کہ ایک دن پریپریشن ہوتی ہے اور اگلے دن اس کا جو ہے وہ پیپر ہوتا ہے. تو یہ بھی ایک ہائی ٹینس ہوتا ہے کسی بھی ادارے کے اوپر کہ پورا جو ایجوکیشن سیکٹر کا لوڈ ہے وہ آپ نے اپنے کندھوں پر اٹھایا ہوا ہوتا ہے. کیونکہ آج کل کے جو انوائرمنٹ ہے وہ پیرنٹس کی ڈس لائکنیس ہے سسٹم کے اندر, بکس کے اندر, کہ پیرنٹس اپنے بچوں کے اوپر جو ہے ایجوکیشن کے اندر اتنا زیادہ انٹرسٹڈ نہیں ہوتا. وہ یہ سمجھتا ہے کہ بچہ اسکول جا رہا ہے اور بس ٹیوشن جا رہا ہے. اور محمد طفیل سائنس اسکول کا ایک گریٹ کوالٹی یہ بھی ہے کہ وہ کبھی بھی ٹیوشنس کو جو ہے وہ ریفر نہیں کرتا. بہت مجبوری ہو تو وہ ریفر کرتا ہے, ادروائز ہمارا کوئی بچہ جو ہے وہ ٹیوشن سے نہیں کرتا, الحمدللہ. اس کے علاوہ جو ہے ہم لوگ جو ہے اگر ہمارا بچہ بیسیکلی ہمارا جو ہے وہ 8 لیول تک, مڈل لیول تک ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اسکول بیسڈ ہے, تو وہ بہت اعلیٰ قسم کا ہونا چاہیے. اور آگے بھی جاتا ہے تو اللہ کا شکر ہے کہ کسی بھی بڑے برانڈس میں, جیسے مسلم میں ہمارے موسٹ بچے جاتے ہیں تو وہ A لیول پہ, یعنی کہ فرسٹ جو لیول ہے ان کا وہ A لیول ہے, اسی لیول کو جو ہے ان کی جو ہے اس لیول کے اندر سلیکشن ہوتی ہے. تو محمد طفیل سائنس اسکول جو ہے وہ بیسڈ اسکول سسٹم ہے. ٹوٹلی سارا کام جو ہے ادارے کے اندر کروایا جاتا ہے, اور پیرنٹس کی صرف یہ رسپانسبلٹی کی دی جاتی ہے کہ آپ نے بچے کو چیک اینڈ بیلنس کر کے بتانا ہے کہ بچہ کس جگہ کے اوپر جو ہے نا ویک ہے. انوائرمنٹ کی بات کی جائے تو بہت گڈ ہے ہمارا انوائرمنٹ. کوئی ورگیلٹی سسٹم میں بچہ جو ہے وہ مائنڈ سیکٹر جو ہے وہ نہیں اس کا جاتا ہے. صرف بچے کا جو مائنڈ سیکٹر ہے وہ صرف پڑھنے لکھنے کی حد تک ہی جو ہے وہ محدود رہتا ہے. آرٹ اینڈ کرافٹ ہمارا بہت شاندار ہے. فائلز کور سے آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا. جو پیپر فائل ہے وہ بہت زیادہ آؤٹ اسٹینڈنگ ہے. رائٹنگ جو ہے وہ بہت زیادہ آؤٹ اسٹینڈنگ ہے. یہ ساری چیزیں محمد طفیل سائنس اسکولس میں. فیس لیول بھی بہت منیمم ہے, 1000, 1500, 2000 اس طرح کی جو ہے وہ ہمارا جو ہے نا فیس لیول ہے. لیکن بٹ کوالٹیز جو ہیں وہ محمد طفیل سائنس اسکول کی بہت ساری ہیں. نقل سسٹم نہیں ہے ہمارے پاس کہ ہم بچے کا پیپر جو ہے خود سے حل کروا دیں اور سرے کارڈ دے دیں. باقاعدہ جتنی پیپرز ہوتے ہیں 2 ٹرمس ہوتی ہیں ہماری, ایک فرسٹ ٹرمس ہوتی ہے اور ایک اینول ٹرمس ہوتی ہے. تو اس کے اندر ہم آپ کو باقاعدہ طور پہ وہ پیپر فائل بھی جو ہے رزلٹ کے ساتھ جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں, تاکہ اس میں پیرنٹس جو ہے وہ دیکھ لیں کہ جی میرے بچوں نے پیپرز کے اندر کیا اٹیمپٹ کیا اور کس نے اٹیمپٹ کروایا. تیسرے جو ہے محمد طفیل سائنس اسکول کی جو کوالٹی ہے وہ یہ کوالٹی ہے کہ ہم لوگ ویڈیوز بنا کے جب بچہ بلیک بورڈ کے اوپر میں چیک کرتی ہوں, کہ میری عادت ہے کہ میں پلے نرسری پریپ کی جو لرننگ پروسیجر ہے اس کو میں بلیک بورڈ کے اوپر جا کے جو ہے وہ چیک کرتی ہوں. 1 by 1 بچہ جو ہے وہ بلیک بورڈ کے اوپر جا کے جو ہمارا سلیبس ہوتا ہے اس کو جو ہے وہ تیار دیکھتا ہے, یعنی کہ رائٹ کرتا ہے بلیک بورڈ کے اوپر. تو اس سے بھی اس کا کانفیڈنس لیول بلڈ ہوتا ہے, اور ساتھ میرا بھی کانفیڈنس لیول بلڈ ہوتا ہے کہ ہم نے جو سلیبس پڑھایا ہے وہ 100 by 100 بچوں کو تیار ہو چکا ہے. تو یہ گڈ کوالٹیز ہوتی ہیں. اور کوئی بھی بڑے سے بڑا ادارہ میرا دعویٰ ہے کہ اتنی زیادہ محنت نہیں کرتا. عام طور پہ ادارہ کیا کرتا ہے, وہ یہ کرتا ہے کہ ہائی لیول کی وہ فیسز لیتا ہے, ہائی لیولس کو وہ فنڈ لیتا ہے, ہائی لیولس کے وہ ایکسٹرا کریکولر فنڈ وہ لیتے ہیں, اور اس کے بعد جتنی بھی ایجوکیشن سیکٹرس ہیں وہ پیرنٹس کو دے دیا جاتا ہے کہ جی آپ کا بچہ ہوم ورک بھی گھر سے کر آئے گا, آپ کا بچہ یاد بھی خود سے کر کے آئے گا, آپ کا بچہ جو ہے اگر ایگزامس ہو رہے ہیں تو اس کی تیاری بھی آپ لوگ کروائیں گے. اور ان تمام پروسیجر کے لیے پیرنٹس کیا کہتے ہیں کہ ہائیلی ٹیوشنس کو ریکمینڈ کرتے ہیں. تو جتنی فیس وہ ادارے میں دے رہے ہوتے ہیں اسے ڈبل فیس جو ہے وہ ٹیوشن سیکٹرس کے اندر دے کر وہ تمام قسم کی تیاری جو ہے وہ کرواتے ہیں. اور رزلٹ اگر نہیں نکل رہا تو ادارہ کبھی اپنے اوپر یہ ذمہ داری نہیں لے گا, وہ یہ ساری رسپانسبلٹی پیرنٹس کے اوپر ہی ڈال دے گا. جی آپ نے بچے کو تیاری نہیں کروائی ہے تو اس وجہ سے ادارہ کیا کچھ کر سکتا ہے. تو یہ کوالٹی نہیں ہے محمد طفیل سائنس اسکول کی. چھوٹا سا ہمارا ادارہ نہیں ہے, ہمارا کام کافی بڑا ہے. ہم کام کے پوائنٹ آف ویو سے تو میں سمجھتی ہوں کہ کوئی چیلنج نہیں کر سکتا ہم لوگوں کو ایجوکیشن سیکٹرز کے اندر. اللہ کا شکر ہے بہت زبردست ریویو ہوتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو پیرنٹس کے ریویو دوں گی جو بچے ہمارے میٹرک کر کے 8th کر کے یہاں سے گئے اور پھر ان کا جو رزلٹ 9th اور 10th کا آیا تو وہ بھی ہے. اور تیسرے میں ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ تو بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ لوگ جو ہیں اچھی ایجوکیشن سسٹم کے لیے محمد طفیل سائنس اسکول کو ریفر کریں. تھینک یو.